हेलो। हेलो। हाँ जी, जी, मुफ्ती शमीम साहब बोल रहे हैं हजरत? बोलिए। जी, क्या गाड़ी पर हैं हजरत आप? हेलो। हाँ जी, बोलिए। आप सफर में हैं क्या? गाड़ी वगैरह पर चल रहे हैं क्या? ये असल में हमारा ऊपर वाला पंखा खराब हो गया, नीचे का चल रहा है। अच्छा। बंद कर दिया, चलिए। आवाज बहुत धीमी आ रही थी ना, इसलिए पूछ रहा था हजरत। जी जी जी, आप कौन बोल रहे हैं? हजरत मैं अशफाक खान बोल रहा हूँ बुरहानपुर से। जी जी, फरमाइए। वो हाफिज इरशाद साहब है ना, अमरोहा वाले, जी जी उन्होंने आपका नंबर दिया था हजरत मुझे। जी, फरमाइए। वो हजरत मैंने उनसे पूछा था, क्योंकि हमारे यहाँ मैं बुरहानपुर में रहता हूँ, जी जी तो बुरहानपुर में बड़ा मसला चलता है, क्योंकि मतलब बरेलवी हजरात भी रहते हैं, देवबंदी हजरात भी वहाँ जी। रहते हैं। तो हाँ जी। अभी मुहर्रम में एक मसला ये चलता है कि मुहर्रम में जो 10 दिन तक के जिक्र किया जाता है इमाम हुसैन का, महफिलें सजाई जाती है और उसमें शहादत वगैरह के वाकयात बयान किए जाते हैं, तो या इमाम हुसैन के तरीके पर चलने का लोगों को कहा जाता है, तो क्या इस तरह करना जी, जायज़ है? बिल्कुल जायज नहीं है। जी हजरत। जी, जायज नहीं है जी। अच्छा, बिल्कुल जायज़ नहीं है हजरत? ना जी, कोई गुंजाइश नहीं है। अच्छा, क्यों हजरत? अब आप ये देखिए, हजरत इमाम हुसैन की शहादत पर तो आप मर्जियाँ पढ़ेंगे, और नहीं हजरत उमर की शहादत पर कौन पढ़ेगा? नहीं नहीं हजरत, मरसिया नहीं बोल रहा हूँ हजरत। मजलिस जमाएंगे ना, चलो ठीक है। नहीं हजरत उमर की, एक मिनट है। हाँ हाँ। हजरत उमर की शहादत भी मुहर्रम में हुई। जी हजरत, उसमें भी करते हैं वो लोग। नहीं, हजरत उमर की मजलिस कौन लगाएगा? लगाते हैं ना हजरत, हजरत उमर की भी मजलिस लगाते हैं मुहर्रम की 1 तारीख को। हाँ, इस्लाम में असल में ये सालाना उर्स मनाना और हाँ। सालाना इज़ा करना, रोना धोना करना, किसी को याद करना, ये इस्लाम में पसंदीदा नहीं है, बिल्कुल जायज नहीं है। इसका कोई सबूत सहाबा किराम से कुछ नहीं है। अच्छा, तो हाँ, हजरत, इसलिए ये सब चीजें बिदअत हैं इस्लाम में। हजरत मैं अर्ज कर रहा था जी, फरमाइए। कि सहाबा इकराम से इसका सबूत नहीं है, इसलिए नाजायज है ये। जी, अच्छा, तो हजरत जो चीज का सबूत सहाबा इकराम से ना हो तो नाजायज हो जाता है? असल में आपका मंशा क्या है, आप ये बताइए। अगर बहस करना है तो अलग बात है। नहीं, मैं तो बात ही कर रहा हूँ और हजरत, मैं मसला समझना चाहते कि मैं काम धंधे वाला आदमी हूँ, वक्त मेरे जी पास जी जी रहता नहीं है, बहुत कम रहता है, जी कभी कभी इन मसाइल में पड़ जाता हूँ, तो बड़ा जी, जहन पढ़ने उलझता की है कि जरूरत मतलब नहीं है। सुन तो अहले लीजिए सुन्नत वल जमात, सुनो। हजरत, सुन। अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ ये चीज बिल्कुल नाजायज है। वजह क्या है हजरत, वजह बता देना उसकी। बस वजह तो मैं नहीं ज्यादा बता सकता, नहीं, किताबों में यही लिखा हुआ है। आपने भी फरमाया कि मतलब सहाबा इकराम ने जो काम नहीं किया वो नाजायज है। वो असल में लंबी बहस हो जाएगी, इसलिए इतनी फुर्सत भी नहीं है। या तो आप तशरीफ लाएं, बैठ के डिबेट हजरत करें, बहुत इत्मीनान से दूर रहता बातचीत हूँ, हो। इतनी दूर से नहीं आ पाऊंगा। अरे तो आ जाओ, आप हमारे मेहमान बन के आ जाओ भाई, क्या हजरत, दिक्कत है? हजरत बहुत दूर रहता हूँ ना हजरत। हाँ हाँ, तो क्या दिक्कत है? मसला हासिल करने के लिए तो अरे हजरत मेरा, बताइए, हर किसी सुनिए को आप मेरी आ बात सकते तो हैं मेरे। सुनिए, मेरी बात तो सुनिए। मेरी हाँ जी। कंडीशन ये है कि मेरे पास वक्त नहीं है, वक्त की बड़ी हाँ किल्लत है। जी, तो मैं आपको एक बहुत मुख्तसर सा मशवरा देता हूँ। हाँ बताएं। वो ये है कि आप अगर नेट वगैरह देखते हैं तो नहीं नहीं मौलाना हजरत, इलियास नहीं नहीं अली, हजरत, सुनो। बहुत बहुत कम, बहुत कम। हाँ, तो आप, मैं मशवरा दे रहा हूँ। आप मौलाना इलियास गुम्मन साहब हैं, हाँ वो अहले सुन्नत वल जमात के इस वक्त ये समझिएगा कि बहुत बड़े आलिम हैं, हाँ और वो दलाइल के साथ मसाइल को बयान करते हैं। हाँ। तो वहाँ आपको इंशाल्लाह तसल्ली बख्श जवाब मिल जाएगा हर बात का। उसमें क्या होता है हजरत कि जैसे वीडियो आया ना कोई, जैसे ऑडियो वीडियो सामने आ गया, ठीक है। अब हम तो क्या है कि आम लोग होते हैं, तो हम लोग ऑडियो देख लिया, वीडियो सुन ली, वीडियो देख लिया, ऑडियो सुन लिया। अब हमने जैसे सुना, तो होता ही है हजरत के मतलब उन्होंने अपनी बात कह दी, वीडियो खत्म। अब हमारे जहन में कोई सवाल पैदा हुआ, तो अब हम किससे करें? फिर जैसे नहीं, आप इंशाल्लाह। अहले सुन्ना, ऐसा जैसे है, मेरी आप बात सुनो। सुनिए, तो जैसे आप मेरी मौलाना, सुनो मेरे भाई, जी। तसल्ली बख्श जवाब दे देंगे इंशाल्लाह, फिर जल्दी से सवाल ही पैदा नहीं होगा। नहीं, इलियास गुम्मन साहब की जैसे आप बात कर रहे हैं, तो अब इलियास हाँ गुम्मन जी। साहब के रद में बरेलवियों की बहुत सारी वीडियोस मौजूद है नेट पर, तो अब वो चलिए, नेट से कैसे इंशाल्लाह सीखेंगे? बाद में बात करते हैं मुझे इसके। तो हाफिज इरशाद साहब ने ये बोला कि ये जी मुफ्ती शमीम साहब हैं, तो बोले ये अच्छी जी तरह जी। से आपको बेहतरीन अंदाज में समझा देंगे, जहन बिल्कुल खोल देंगे, आप आराम से इनसे बात कर लीजिए। तो
करेंगे अभी थोड़ा फुर्सत में हो करके इंशाल्लाह बात करूंगा आपसे। तो हजरत मैं बस इतना अर्ज कर रहा था कि मुझे सिर्फ इतनी चीज अगर बता देते आप, जैसे आपने फरमाया कि मुहर्रम में जो जिक्र शहादत हुसैन इमाम हुसैन हाँ जो जी, करते हैं, हाँ तो हाँ जी, ये हाँ जी, करना नाजायज है, हरगिज इसकी इजाजत नहीं। तो ये, हाँ जी, हाँ जी, हाँ, तो हजरत मैं अर्ज ये कर रहा था, फिर मैंने पूछा कि क्यों, तो आपने कहा कि हाँ जी। साहबा इकराम ने इसको नहीं किया है इसलिए नाजायज अच्छा है। जी, तो हजरत जी इस जी पर तो जी। बड़ा एतराज करते हैं ना लोग, फिर कहते साहबा इकराम ने तो बहुत सारे काम नहीं किए। असल में दीन का कोई काम ऐसा नहीं है तकरीबन इल्ला माशाअल्लाह जो साहबे किराम ने न किया हो, अच्छा, और जो उस जमाने में हो सकता था, अच्छा, जो काम उस जमाने में हो सकता था जी, और उन्होंने नहीं किया, हाँ, फिर उसको आप दीन समझ कर रहे हैं तो बिदअत हो जाएगा। अच्छा, ये कहाँ पर और लिखा है जो हजरत? काम साहबे किराम के जमाने में हो ही नहीं सकता था। हजरत, जी, हजरत मैं अर्ज कर रहा हूँ कि ये जो आपने बिदात की जो तारीफ बयान फरमाई है, तो मुझे अगर बता देते तो मेरे को भी आसानी हो जाती कि मतलब ये यहाँ लिखा है भाई, तो आसानी रहती। अब बात लिखी हुई कि आ गई तो मेरे पास किताब, वही तो कह रहा हूँ मुझे वक्त नहीं है इतना। तो फिर आपके जहन में तो होगी ना कोई बात, जैसे आपने इतनी मैं बिदअत की तारीफ आपको बताई जो थी। अर्ज कर रहा हूँ आप ये समझ लीजिएगा हाँ, कि जो सहाबाए किराम के जमाने में जो भी नेक काम इबादत वाला हाँ, अगर हो सकता था हाँ, और वो उन्होंने नहीं किया, हाँ, और आज उसको इबादत समझकर किया जाएगा तो वो बिदअत हो जाएगा। अच्छा, तो हजरत वो तबलीगी और जमात वगैरह में और जाना फिर? जो काम सहाबाए किराम के जमाने में मुतवक्के ही नहीं था जी, और वो बाद में जरूरत या इबादत समझकर किया जा रहा है हाँ, कि उसकी जरूरत पेश आ रही है, हाँ, हाँ, तो उसमें गुंजाइश होती है। अच्छा, अच्छा, हाँ तो जी। ये हजरत ये जो तारीफ आपने फरमाई, फिर इसका हवाला चाहिए ना। अच्छा, और मैं दूसरी हवाले बात की अर्ज तो कर बात रहा था, मैं होती ये है कह जब रहा आप था फुर्सत कि जैसे दे आपने करके फरमाया इंशाल्लाह नाजायज है, कहीं ना कहीं सुन तो मिलेगा तो लीजिए, मैं आपको बोल दूंगा इंशाल्लाह। आप कह रहे हैं कि नाजायज है, और हमारे यहाँ जी जी बुरहानपुर के अंदर एक मस्जिद है, जी जी। बहुत बड़ी मस्जिद है, वो देवबंदी हजरात की मस्जिद है। आप बुरहानपुर आएंगे कभी तो इकबाल चौक है वहां पर, इकबाल चौक में एक अच्छा अच्छा। मस्जिद है, अब्दुल रहीम जी खाने जी। खाना के नाम से। अच्छा जी। तो उस मस्जिद के अंदर देवबंदी हजरात 10 दिन तक के जिक्र शहादत इमाम हुसैन की महफिल रखते हैं जी। और जिक्र करते हैं। अच्छा जी। जी, जी जी जी। तो हजरत वो फिर देवबंदी हजरात भी ऐसा करते हैं, तो फिर वो भी हराम के मुर्तकिब हुए। अगर कोई इसमें देवबंदी बरेलवी का तो कोई मसला ही नहीं है, अच्छा, मसला तो मसलक से नहीं है ये। हाँ, अगर कोई चीज गलत है, कोई देवबंदी करेगा वो भी गलत है, कोई बरेलवी करेगा वो भी गलत तो है। तबलीगी जमात में जाना सही है हजरत? फिर हैं जी। तबलीगी जमात में जाना, तबलीगी जमात वाले भी अगर कोई गलत बात करेंगे वो भी गलत हो जाएगी। नहीं, जमात में जाना सही है कि नहीं? जमात में असल में पहले जमाने में जब जमातें राइज हुई थी मोहतरम, हाँ, तो उस वक्त तो बहुत अच्छा काम था ये। अच्छा, और उस वक्त में जहाँ तक हमारे मुताले में बात है, मौलाना इलियास वगैरह और उनके साहबजादे मौलाना यूसुफ साहब, हाँ, उन लोगों ने जिस तरह से और जिस मंसूबे के तहत में इसको लेके चले थे, वो अगर चलता रहता हाँ, तो शायद उम्मत को बहुत फायदा होता और वो जायज भी रहता। जी, लेकिन अब जो है ना, इसमें बाद में आने वाले लोगों ने, खास तौर से मौलाना साद वगैरह ने हम्म, और दूसरे हजरात ने बहुत ज्यादा गलतियां इसमें घुसा दी हैं। हम्म, बाकायदा दारुल उलूम ने उस पर तबसरा भी किया है जी, कि वो राह हक से हटते हुए जा रहे हैं। जी, जी, इसलिए उनके मतलब हालात के पेश नजर, कि हम्म, उनके हालात कुरान और हदीस की रोशनी में नजर आ रहे हैं कि वो हटे हुए हैं, हम्म, तो उनके हालात के पेश नजर मैं तो नहीं समझता कि अब जमात में जाना सही रह गया है। तो आप जमात में नहीं जाना चाहिए ना हजरत फिर, मतलब आपने ही जी बता मैं तो दिया। अब हमारे जी यहाँ जी। जमात वाले अगर आए और हमसे कहें जमात में जाने का, तो हम आपका नाम लेकर के बता सकते हैं ना कि आपने मना फरमाया है। अब मसला ये है, ये लोग कत्ल गारत गरी पे आने लगे ना अब। अच्छा, हाँ, हाँ, बदमाशियां ये करने लग अभी गया मतलब। देखो, तो किसी जगह ऐसा हुआ, जी, फला जमात वाले चले गए, दूसरी जमात वालों ने उनको मार मार के निकाल दिया, कई लोग उसमें मारे गए हैं। अरे अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये तो कोई दीन हाँ, का काम ही नहीं हुआ फिर। तो वही तो कह रहा हूँ भाई। अब इसलिए बेहतर ये है हाँ, कि जब फितने का माहौल हो तो खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। तो ऐसे लोगों से लोगों को भी दूर रखें और खुद भी दूर हो जाए फिर। खुद भी दूर रहें और दूसरों लोगों को भी दूर रखें, और हाँ, बहस मुबाहिसा में ना पड़े। अच्छा, अच्छा, मतलब क्योंकि तबलीगी जी, ऐसा है, मोहतरम हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हाँ, जो खारजी लोग थे ना, जो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को हाँ, काफिर कहते थे, हाँ, हाँ, नऊज बिल्लाह, हाँ, खारिज ईमान फरमा कहते थे वो लोग, उनका अकीदा था ये।
हाँ उससे बहस करने के लिए गालिबन हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा था उन्होंने हाँ कि भाई जाके उनसे बहस करो, हम्म और ये फरमाया था कि उनसे जो बहस करोगे आप कुरान की आयतों से मत करना, हाँ क्योंकि तुम कुरान की आयत पढ़ोगे वो भी कुरान की आयत पढ़ेंगे। अच्छा और कुरान की अल्लाह ताला ने फरमाया कि युज़िल्लु बिही मन यशा व यहदी बिही मन यशा। हाँ कुरान की आयतें ऐसी हैं कि उनसे हिदायत भी मिलती है और गुमराही भी मिलती है। कुरान शरीफ की आयत हजरत गलत पढ़ दी आपने। और कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया युज़िल्लु बिही, क्या आयत है, चलो सही जी बता जी, दो ना क्या है, युदिल्लु बिही मैं हमको कसीरा व यहदी बिही कसीरा। हाँ हाँ जज़ाकल्लाह वो जज़ाकल्लाह हजरत असल में क्या है, मैं जज़ा भी कुरान शरीफ पढ़ता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह में, तो मुझे जहन में थी जी आयत। जी मोहतरम जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। जी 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 आमीन। युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, कुरान जी से बहुत सारे लोगों को हिदायत मिलती है, बहुत सारे लोगों को गुमराही मिलती है। जी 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 हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मना फरमाया कि उनसे आप ज्यादा बहस मत करना, हाँ अगर बहस करनी होगी तो हदीस की रोशनी में बहस करना। हाँ तो वहां जाके बहस करी तो उन्होंने एक ही कलमा पढ़ा बस, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, इनिल हुक्मु इल्ला हाँ लिल्लाह। हाँ हाँ हजरत अली ने इसके खिलाफ किया, हजरत अली ने इसके खिलाफ किया है, हम्म हकम बना दिया है, अल्लाह के अलावा दूसरे को हाकिम बना दिया है, ये कैसे हो सकता है? हुकूमत और हुक्म तो सिर्फ अल्लाह ताला के चलता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने ये बात आ गई कि वो लोग ये कलमा पढ़ रहे हैं। आपने फरमाया कलिमतुल हक युरीदु बिहल बातिल, कलमा उनका हक है हाँ और मुराद उनकी इससे बातिल है। जी इसलिए जमात वालों से या किसी से आप उलझे तो जी उलझने में यही होता है कि हम भी कुछ कहेंगे, फिर वो भी कुछ कहेंगे, बात फूल पकड़ेगी, झगड़े होंगे, फसाद होगी। अब देखो एक शख्स ने एक वाकया लिखा है कि भाई अंग्रेजों के दौर में एक मसला उठा था एक मस्जिद में, आमीन बिल जहर का मसला उठा। अंग्रेज हाकिम था, कुछ लोग आमीन बिल जहर वाले थे, उसी मस्जिद में आमीन बिल सिर वाले थे। दोनों में झगड़ा हो गया, बहसो मुबाहिसा हो गया। किसी ने कहा भाई ये सही है तुम अकबर हो, उसने कहा हम अकबर हैं, उसने कहा हम अकबर हैं। तो ये सारे के सारे लोग जब झगड़ा हुआ, मार पिटाई हुई, तो अंग्रेज हाकिम के पास में फैसला पहुंचा। तो अंग्रेज हाकिम ने फैसला किया कि भाई देखो, ना तो तुम्हारा आमीन बिल सिर है और ना ही तुम्हारा आमीन बिल जहर है, जो झगड़ा हो रहा है वो आमीन बिल शर है। जी तो जी मेरे भाई असल में लोग जो है ना जिद पे आ जाते हैं, मानते नहीं बातों को। जी जी और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आप ये देखो कि लोग दीन के मामले में अपनी राय पर अड़ जाएं, बस कि जो हमने कह दिया बस वही सही है। और मोहतरम मेरा अपना उसूल ये है कि अगर मैं देखता हूँ कि भाई मैं किसी मसले में गलती पर जा रहा हूँ, मुझे कोई समझा दे तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं फौरन रुजू करता हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। हजरत मैं अर्ज ये कर रहा था, हजरत बात काटूं आपकी, माजरत चाहूंगा, मैं अर्ज कर रहा था कि अगर जैसे मुहर्रम में हम अपने इलाके के अंदर कोई महफिल सजा ले और रिवायात सहीहा हो, जो सही रिवायात मिलती है, उन सही रिवायात के साथ अगर मतलब जिक्र करे तो, अगर उसमें रोने धोने का एहतमाम हो तो वो तो नाजायज हो जाए। नहीं रोना धोना नहीं हो हजरत, वो रिवायत सहीहा हो बिल्कुल, जो सही रिवायत वहाँ गुजरी, रिवायत हो, अगर बिल्कुल सही रिवायत हो जी तो जी। उनका बयान करना जायज है। लेकिन हजरत यही मैं कंफ्यूज जो हुआ ना, बस यहीं पर ही हो रहा हूँ। क्या जी? मैं कंफ्यूज इसलिए हो रहा हूँ क्योंकि मैं इतनी देर से जो आपसे बात कर रहा था ना, मैंने किताब पढ़ रहा था, मैं ये मौलाना रशीद अहमद गंगोई साहब की फतावा साहब रशीदिया, जी जी जी। तो फतावा रशीदिया के अंदर उनसे जब पूछा गया ना जिक्र के ताल्लुक से, तो उन्होंने जवाब में कहा कि मुहर्रम में जिक्र शहादत हुसैन अलैहिस्सलाम करना अगरचे बरिवायात सहीहा हो, या सबील लगाना, शरबत पिलाना, या चंदा सबील और शरबत में देना, दूध पिलाना, सब का सब नादुरुस्त और तशबीह रवाफिज की वजह से हराम। असल में देखिए बात ये है कि ये चीजें जो हैं बिल्कुल इज्तिहादी हैं जी नुसूस सरिया से, तो ना इसका जायज होना साबित है और ना ही ना जायज होना। जी समझिए ना, इज्तिहादी मसाइल है और इज्तिहादात में खता मुमकिन है जी, ये कोई बात नहीं है। अगर उन्होंने नाजायज कह दिया है और कोई इस वक्त का मुफ्ती इसको जायज कह रहा है, अपने इज्तिहादी नहीं नहीं ना हजरत, वो यहाँ पर फिर मसला अटक जाएगा। हाँ जी उन्होंने जायज कहा, उन्होंने नाजायज कहा, आप जायज कह रहे हैं, जी जी और वो बड़े आलिम, बहुत बड़े आलिम हैं। जी जी तब मसला ये है, उन्होंने नाजायज कहा यहाँ पर। अब अगर हम कह दें कि उन्होंने गलती की थी, भाई आज का मुफ्ती जो कह रहा है हम तो इसकी बात मानेंगे,
تو اپنے ہی لوگ ہمارے خلاف ہو جائیں گے اور وہ کہنا شروع کر دیں گے کہ بھیا صاف طور پر لکھا ہوا ہے ان کی کتاب کے اندر، کیا بولتے جو ہے تو تذکرۃ الرشید میں صفحہ نمبر 254 پر لکھا ہوا ہے صاف کہ سن لو حق وہی ہے جو رشید احمد کی زبان سے نکلتا ہے، اور بقسم کہتا ہوں میں کچھ نہیں ہوں مگر اس زمانے میں ہدایت و نجات موقوف ہے میرے اتباع پر۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہدایت اگر پانا چاہتے ہو، نجات پانا چاہتے ہو تو میرا اتباع کرنا پڑے گا تم کو، اس کے علاوہ تمہارے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ اب تو محترم تو ان کے لفظوں سے ظاہر ہو گئی بات ہے۔ تو اب حضرت یہ کہہ رہے ہیں ناجائز ہے، آپ کہہ رہے ہیں جائز ہے، آپ اتباع نہیں کر رہے تو آپ تو پھر غلط ہو گئے نا پھر۔ ارے میرے بھائی، ابھی آپ نے جو عبارت پڑھی ہے، جو مجھے سنائی ہے، اس میں جو الفاظ آپ نے استعمال کیے ہیں آپ انہی پر غور کر لو نا۔ کیا ابھی جو آپ نے عبارت پڑھی آپ دوبارہ پڑھیں خود۔ انہوں نے کہا سن لو حق وہی ہے جو رشید احمد کی زبان سے نکلتا ہے، اور بقسم کہتا ہوں میں کچھ نہیں ہوں مگر اس زمانے میں ہدایت و نجات موقوف ہے میرے اتباع پر۔ اچھا چلیے، تو یہ تو مسئلہ وہیں تک سمت رہ گیا نا؟ کیا انہی کے زمانے تک تو سمت رہ گیا نا؟ نہیں نا حضرت۔ کیوں بتائیے؟ انہوں نے کہا اس زمانے میں۔ اچھا تو مطلب وہاں تک ان کو ماننا ہے، اس کے بعد ان کو چھوڑ دینا ہے؟ ارے بھائی، اگر کوئی بات ان کی حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرما کے چلے گئے، میری بات اگر قرآن و حدیث کے خلاف ہو تو دیوار پہ دے کے مارو۔ یہ کہاں پر لکھا ہے حضرت امام ابو حنیفہ نے؟ یہ قول میں وہی تو بات ہے میرے پاس۔ اچھا حضرت، پھر میں ایک منٹ حضرت ایک منٹ، یہ اس زمانے کی بات پر آپ نے کر دیا، لیکن اب آپ آگے آئے اسی کتاب کے صفحہ نمبر 267 پر رشید احمد گنگوئی صاحب کہتے ہیں وہ یہ کہ یہ جو میرا طریقہ ہے، وہ کہہ رہے یہ جو میرا طریقہ ہے بے عینی ہی یہی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ ہے، اور اس پر ثابت قدم رہنا اور اس کو ہاتھ سے نہ دینا۔ تو صحابہ کرام کا طریقہ جو ہے وہی طریقہ ان کا ہے، اور اس طریقے کو چھوڑ کر آپ کہہ رہے ہیں جائز ہے، تو بتائیں کیسے مطلب جائز ہوگا حضرت؟ ارے بھائی وہی تو یار سمجھا رہا ہوں آپ کو کہ یہ ان کا اپنا اجتہاد ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ میرا طریقے پر حق پر مطلب جو ہے تو چلنا پڑے گا آپ کو، اگر میرا راستہ آپ نے چھوڑا تو آپ غلط ہو جاؤ گے۔ آپ سنیے، آپ ان کے جو ہے نا، ٹھیک ہے وہ عالم ہے اپنے زمانے کے، ٹھیک ہے عالم ہونا اپنی جگہ پر بالکل صحیح ہے، لیکن وہ نہ تو وہ صحابی ہیں کہ ان کا قول حجت ہو۔ مطلب غلطی کی نا پھر انہوں نے، سنو یار بات، پھر یہ غلط بات لکھی نا انہوں نے، جیسے غلطی حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے تقریباً 150 اقوال سے رجوع کیا ہے۔ تو یہ انہوں نے رجوع کر لیا اس قول سے جو انہوں نے لکھی تھی؟ رجوع ثابت نہیں ہے میرے یہاں۔ تو جب رجوع ثابت نہیں ہے حضرت تو پھر آپ کیسے رجوع کی بات؟ آپ تو یہی کہیں گے پھر غلطی کر کے گئے وہ۔ میں یہ تو کہہ رہا ہوں کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جن مسائل سے رجوع کیا ہے ان کو غلط تو سمجھانا بعد میں۔ تو انہوں نے رجوع تو کیا ہی نہیں نا حضرت۔ نہیں، انہوں نے رجوع نہیں کیا بھائی۔ ہاں یہ نہیں اچھا یہ کہہ رہے ہیں، سنو تو، یہ کہہ رہے ہیں میرا طریقہ صحابہ کرام بے عینی ہی صحابہ کرام کا طریقہ ہے۔ اچھا جی، تو جب ان کا طریقہ صحابہ کرام کا طریقہ ہے تو پھر ہر زمانے کے لیے ہوا نا۔ یہ بات تو آپ کی صحیح ہے، لیکن وہ شرط لگا دینا انہوں نے اس زمانے کی، وہ کیوں لگا؟ نہیں، دوسری جگہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو میرا طریقہ ہے نا بے عینی ہی یہی صحابہ کرام کا طریقہ ہے، تو یہ ان کی اپنی رائے ہے۔ تو پھر انہوں نے غلط کیا نا، غلط لکھا نا انہوں نے، ان کا صحابہ کرام کا طریقہ نہیں ہے نا ان کا۔ حضرت حاجی امداد اللہ کی کتاب، جی ان کا طریقہ، حضرت ہاں فرمائیے۔ میں یہ عرض کر رہا تھا پھر ان کا طریقہ صحیح طریقہ نہیں ہوا نا بھائی۔ بات میری سنو، یہ کوئی ضروری نہیں کہ سب کی 100% باتیں صحیح ہوں۔ تو وہ تو کہہ رہے ہیں نا میری تو صحیح ہے، وہ بول رہے ہیں میری اتباع پر ہے، وہی تو بول رہے ہیں کہ 100% صحیح ہے۔ ان کی زبان سے جو نکلا، یا تو پھر وہ جھوٹے ہیں پھر ایسی اور قسم کھا کر بول رہے ہیں پھر وہ ان کی اپنی رائے ہے۔ تو اب سنیے حضرت، تو پھر یہیں پر بات آئے گی کہ بروایات صحیحہ وہ ناجائز کہہ رہے ہیں، آپ جائز کہہ رہے ہیں، مطلب ان کی اپنی رائے غلط ہے، آپ کی رائے اس دور کے حساب سے صحیح ہے۔ میں صحیح سمجھتا ہوں، کوئی ضروری نہیں کہ میرے سے کوئی بڑا عالم میری بات کو غلط ثابت کر سکتا ہے۔ تو مطلب پھر رشید احمد گنگوئی صاحب کی بات تو غلط ہوئی نا حضرت؟ برحال جو انہوں نے کہا ہے وہ مجھے الگ سے نہیں، عوام کس کو مانے گی؟ آپ بتائیں مجھ کو، عوام کس کو مانے گی؟ عوام تو ظاہر ہے انہیں کو فالو کرتی ہے، آپ کو تو جانتی بھی نہیں ہے، تو پھر کیسے مانیں گی؟ نہیں، بالکل آپ کی بات بالکل صحیح ہے۔ تو پھر یہ تو کہہ رہے بروایات صحیحہ ہو تب بھی جائز نہیں ہے۔
آپ کہہ رہے صحیح روایات کے ساتھ جائز ہے، پھر ان کا عمل اور قول الگ الگ ہے حضرت. بروایات صحیحہ ثابت تو ہونا چاہیے نا. ہاں تو بروایات صحیحہ ہو تو جائز ہے نا. میرے نزدیک تو جائز ہے، میں تو صحیح مانتا ہوں. تو آپ کے نزدیک جائز ہے تو پھر مفتی صاحب یہ رشید احمد گنگوئی صاحب کے نزدیک جو بولا انہوں نے غلط ہے نا پھر وہ. یہ حضرات جو ہے نا، اور صحابہ کرام کا طریقہ وہ کہہ رہے ہیں کہ صحابہ کرام کا طریقہ یہی ہے، بے آئی نہیں، بالکل ایسے کے ایسے جیسا میں بول رہا ہوں یہی طریقہ صحابہ کا طریقہ. تو صحابہ کا طریقہ تو ہر زمانے کے لیے ہے، تو پھر یا تو صحابہ کرام کا طریقہ غلط ہے معاذ اللہ، یا پھر آپ کا طریقہ غلط ہے. بھائی ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ان کے جملے. ہاں تو نہیں آ رہے نا، میری بھی سمجھ میں نہیں آ رہا نا، تبھی تو آپ سے بات کر رہا ہوں کہ مطلب ایسے کیسے لکھ دیا. میں تو خود ہی کہہ رہا ہوں کہ میری سمجھ میں نہیں آ رہے ان کے جملے. تو اب بتائیں اس طرح لکھ دیا انہوں نے، اب ہم کیا کریں، عوام کیا کریں بتائیں. آسان طریقہ یہ ہے کہ اس زمانے کے جو مفتیان کرام ہیں ان کو چھوڑو، وہ کہاں دیکھ کے بتائیں گے آپ کو، ان سے آپ اچھا حضرت میں ایک بات اور عرض کروں. آپ نے جیسے کہا محرم میں ذکر شہادت امام حسین کرنا آپ کے نزدیک بالکل صحیح ہے، آپ نے کہا اس لیے صحیح روایات کے تعلق سے. جی تو آپ نے کہا صحیح ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بروایات صحیحہ بھی ہو تو غلط ہے، جبکہ انہوں نے اصل میں سنو انہوں نے ایک اصول اپنایا ہے. جی جہاں تک میری سمجھ میں بات آ رہی ہے، جی وہ کہتے ہیں التزام ما لا یلزم. ہاں جو چیز شرعی طور پر لازم نہیں ہے ہاں اس کو اگر آپ لازم سمجھ کر کریں گے، ہاں یا جو شرعاً متعین نہیں ہے ہاں آپ اس کو اپنی طرف سے ہر سال یہی متعین کریں گے، ہاں وہ اس کو غلط مانتے ہیں. ہاں تو حضرت ایسی تو بہت ساری چیزیں ہیں جس کو ہم لازم سمجھ کر کرتے ہیں. ایسی تو بہت ساری چیزیں ہیں جس کو لازم سمجھ کر کیا جاتا ہے اور کرنا چاہیے. ہاں بھائی میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ تو مطلب یہ کون سا دین ہے کہ مطلب جب اپنی باری آئے تو آدمی بولے کہ نہیں یار یہ ٹھیک ہے اس طرح بول دے وہ، اور جب ان کے کسی اور کی باری آئے تو بول دے نہیں نہیں یہ ناجائز ہے. یہ تو غلط بات ہے نا پھر حضرت. ہاں صحیح بات ہے. اب دیکھیے میں آپ کو بتاؤں، اسی کتاب میں انہوں نے لکھا ہے عند ذکر الصالحین تنزل الرحمہ، اور وہ لکھ رہے ہیں کہ صالحین کے ذکر کے وقت میں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. تو کیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ صالح مومن نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے؟ تو پھر ان کے ذکر پر اللہ کی رحمت کا نزول نہیں ہوگا. تو پھر لوگوں کو روکنا اور کہنا بروایات صحیحہ بھی ہو تو غلط ہے، ناجائز بلکہ حرام کہا. ان کے تو بچے بھی زین العابدین ہیں حضرت. تو پھر تو بہت بڑی بات ہے. تو وہی تو بول رہا ہوں. تو اتنی غلط سلط باتیں انہوں نے لکھ دی. اب یہ ایک عبارت ہے ان کی، اس پر لوگ ہم کو اتنا پریشان کرتے ہیں، کہتے کوا کھانا ثواب لکھ دیا انہوں نے. تو اب کیا کریں، عوام کیا کریں، عوام کو بتائیں آپ، تو عوام کیا کریں. آپ نے کیا نام بتایا تھا؟ میرا نام اشفاق خان ہے. اشفاق خان جی. جو میری سمجھ میں ہیلو قرآن و حدیث کی روشنی میں جو بات میری سمجھ میں آ رہی ہے جی جی اور آئی ہے، شاید آپ اس سے اچھی طرح واقف ہو گئے ہوں گے. آواز کم آ رہی ہے حضرت آپ کی. جی میں دیکھیے بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ ہم اکابرین دیوبند کے یا اکابرین بریلوی کے یا جی علماء اہل حدیث کے ہم وکیل ہیں. تو میں تو وکیل نہیں ہوں اچھا کہ میں ان کی ہر بات کی صفائی پیش کروں گا. جی جی جو انہوں نے غلط لکھا وہ غلط ہے، جو صحیح لکھا وہ صحیح ہے. ارے ماشاءاللہ بڑا اچھا لگا حضرت آپ سے بات کر کے، ایسا ہی ہونا چاہیے. میں اس بات میں بھائی کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا ہے اپنی جگہ پر ہے. جی جی مجھے تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو ہے نا ایک چیز بڑی پسند ہے. وہ بتاؤں آپ کو، انہوں نے وہ اخبار نکلتا تھا ایک ماہانہ یا سہمائی نکلتا تھا، اور اس میں حضرت کا ایک کالم تھا ترجیح الراجی کے نام سے. اس میں حضرت کا یہ اصول تھا کہ اس مہینے میں یا اس سے پہلے جو آپ نے بیانات دے رکھے ہیں یا جو آپ نے تحریریں لکھ رکھی ہیں ان میں بعد میں کسی کے تنبیہ کرنے سے، بعد میں کسی کے یاد دلانے سے یا غور و فکر کرنے سے یہ معلوم ہو گیا ان کو کہ میں نے جو مضمون کہا وہ بالکل غلط ہے. تو حضرت اس میں ترجیح الراجح میں باقاعدہ اس کتاب کا نام، اس کے صفحے کا نام، اس عبارت کو لکھ کر کے یہ لکھتے تھے بھائی یہ میری عبارت ہے اور میں اس سے رجوع کرتا ہوں، اور یہ آج سے اس کو غلط سمجھا جاوے اور اس کی جگہ پر یہ جو میں بات کہہ رہا ہوں میری طرف سے یہ بات مانی جاوے. تو پھر اب یہ رشید احمد گنگوئی صاحب کے بارے میں کیا کہا جائے؟ یہ تو تھانوی صاحب کے بھی مطلب استاذوں میں ہیں. کسی کے بارے میں کچھ نہ کہیں گے، اور جو بات قرآن و حدیث کی روشنی میں مطلب یہ کہ رشید احمد گنگوئی صاحب نے جو فتویٰ دیا ہے
وہ بالکل غلط ہے اور روایات صحیحہ کے مطابق بالکل ذکر امام حسین کرنا جائز ہو گیا. جی جی ہلو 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 جی بول رہا ہوں. جی آواز نہیں آ رہی حضرت, وہ کچھ گاڑی واڑی چل رہی, کیا ہو رہا ہے؟ ہلو ایک منٹ. ہاں جی جی حضرت, مطلب یہ کہ رشید احمد گنگوئی صاحب نے جو یہ فتویٰ دیا کہ روایات صحیحہ کے ساتھ بھی ذکر امام حسین کرنا ناجائز ہے, تو یہ بالکل غلط فتویٰ ہے ان کا. ہلو ہلو جی آیا کیا؟ جی جی حضرت, جی جی بتائیے. میں کہہ رہا تھا مطلب رشید احمد گنگوئی صاحب نے جو یہ فتویٰ دیا ہے کہ ذکر شہادت امام حسین کرنا بروایات صحیحہ بھی ہو تو غلط ہے, تو یہ غلط فتویٰ ہے نا پھر ان کا؟ جی میں اس کو صحیح نہیں مانتا جی. بالکل غلط فتویٰ ہے, پھر میں بھی اسی پر عمل کروں گا. جی جی صحیح بات ہے نا؟ بس جو چیزیں ہیں نا, سنو, ہاں رونے دھونے کا اہتمام کرنا, ہاں ہاں, وہی وہ تو خیر اس میں آ ہی گیا ہے جو جملہ آپ نے بولا, وہ تو ناجائز ہے نا, وہ تو حرام ہے, کرنا, وہ تو گناہ ہے. خلاف شرع اس میں امور نہ ہو, باقی سب ٹھیک ہے, ذکر کرنے میں کوئی بھائی حرج نہیں ہے. اندہ ذکر الصالحین تنزل الرحمہ پر عمل کر رہے ہیں ہم, تو یہ سوچ کر کہ امام حسین صالح مومن ہے, ان کا ذکر کرنے سے برکتیں نازل ہوگی, رحمتیں نازل ہوگی. جی جی کوئی شک نہیں ہے موسم. جی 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 شکریہ حضرت, بہت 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 شکریہ آپ کا. جزاک اللہ. آمین آمین آمین. ٹھیک ہے, السلام علیکم. بس